सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। और अभी आपको ब्रेकिंग न्यूज देंगे आम इंतखाबात के हवाले से। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने आम इंतखाबात 6 नवंबर को कराने की तजवीज़ दी है। इसी बारे में मजीद हम जानेंगे। बोल न्यूज़ के नुमाइंदा मलिक सईद अवान हमारे साथ हैं। सईद बताइएगा, 6 नवंबर की तारीख सामने आई है। जी बिल्कुल, एक बड़ी पेशरफ हुई है कि सदर ममलिकत ने जो है वो 6 नवंबर 2023 को रोज की जो वो इंतखाबात सदर ममलिकत यासर आरिफ अलवी की जाने से जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को खत लिखा गया। खत में सदर ने कहा है कि 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असेंबली को तहलील किया गया। आइन के आर्टिकल 48(5) के तहत सदर का इख्तियार है कि असेंबली में आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तहलील की तारीख से 90 दिन के अंदर जो है वो तारीख मुकर्रर की जाए। आर्टिकल 48(5) के मुताबिक कौमी असेंबली के लिए आम इंतखाबात कौमी असेंबली की तारीख यानी 6 नवंबर 2023 को होनी चाहिए। आईनी जिम्मेदारी पूरा करने की खातिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुलाकात के लिए मदऊ किया था ताकि आइन और इसके हुक्म को लागू करने के तरीका बेहतर किया जा सके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ठीक है सईद, आप हमारे साथ ही रहेगा, हमें आप आगाह भी कर रहे थे। अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार नज़ीर लगारी साहब ने। बहुत शुक्रिया लगारी साहब आपके वक्त का। अभी ये खबर आई कि सदर ममलिकत ने आम इंतखाबात 6 नवंबर को कराने की तजवीज़ दी और इस हवाले से खत भी लिख दिया चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। एक तो ये है कि पहले कम बहरान थे, ये एक और बहरान पैदा करने की कोशिश की गई है सदर ममलिकत ने। उनका मनसब ये नहीं था, अगरचे वो इस वक्त अपनी आईनी मुद्दत पूरी कर चुके हैं, क्योंकि मुल्क में एक बहरान चल रहा है जिसकी वजह से उनका इलेक्टोरल कॉलेज मौजूद नहीं है। ना तो चारों असम्बलियाँ मौजूद हैं, सूबाई असम्बलियाँ, ना कौमी असम्बली मौजूद है, और सेनेट भी मार्च में जो है वो आधा होने वाला है। इस मौके पर इन्होंने, जबकि उनकी आईनी मुद्दत खत्म हो चुकी है, उसके बाद अब वो एक ऐसे सदर हैं जिनके पास ज़ाहिर सदारत का मनसब भी है, ऐवान सदर भी है, लेकिन उन्हें बहुत ज्यादा एहतियात से काम लेकर आगे बढ़ना था। लेकिन उन्होंने एक पार्टी कारकुन के तौर पर यह इक़दाम किया है और मेरे ख्याल में अफसोसनाक है। जब एक हम आहंगी की जरूरत है, जब एक तरफ कौम को यकजहती की जरूरत है, तमाम इदारों को मिल बैठ कर इस बहरान से निकालने की जरूरत है, ऐसे वक्त में उन्होंने एक वार किया है मुल्क की सलामती पर, यकजहती पर, और उस सारे बहरान को और गहरा कर दिया है जो बहरान पहले से मौजूद है। ठीक है, लेकिन लगारी साहब अभी जो तारीख दी है उन्होंने 6 नवंबर की, क्या इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस तारीख को, इस पर गौर किया जा सकता है? क्योंकि ये तजवीज़ है, उन्होंने खत लिखा है कि ये डेट आप रख सकते हैं, तो इलेक्शन कमीशन किस तरह से इस चीज़ को देखेगा? नहीं, तजवीज़ है तो जाहिर है अगर ये उनकी तरफ से तारीख का ऐलान नहीं है तो तजवीज़ को तजवीज़ की तरह लिया जाएगा। और हमारा अपना नुक्ता नज़र ये है कि जब इलेक्शन कमीशन कह चुका है कि 16 नवंबर तक जो है वो नहीं सिर्फ हल्का बंदियां वो मुकम्मल कर पाएगा, तो उससे हम कैसे कहें कि वो जो है अपना उससे पहले इलेक्शन करा दे। जब हल्का बंदियां पूरी नहीं होगी, जिसकी वजह से इलेक्शन लेट हो रहे हैं, अगर वो हल्का बंदियां पूरी नहीं होंगी, वो 16 नवंबर को जाकर होंगी। 16 नवंबर को हल्के बंदियां हो जाने के बाद फिर वो एक शेड्यूल का ऐलान करेंगे, इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान करेंगे, ये इलेक्शन कमीशन ऐलान करेगा। तो सदर ममलिकत को एक ऐसे मौके पर बहरान पैदा करने से गुरेज करना चाहिए, और अब भी गुरेज करना चाहिए है कि वो इस सारी सूरत हाल को समझते हुए एक कदम पीछे हटें और इस तरह की सूरत हाल मजीद उसको गंभीर करने की कोशिश न करें। ठीक है लगारी साहब, आपकी रेगा में ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार आमिर ज़िया साहब ने भी। आमिर साहब आपके वक्त का शुक्रिया। अभी ये लेटर जो लिखा गया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सदर ममलिकत की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा है, तजवीज़ दी है कि 6 नवंबर को इलेक्शन करवा दें, लेकिन दूसरी जानिब जैसे लगारी साहब फरमा रहे हैं कि अभी 16 नवंबर को तो हल्का बंदियों का प्रोसेस कंप्लीट होना है, तो उनकी इस तजवीज़ को किसी तरीके से कैटर किया जा सकता है आपके नज़दीक? देखिए, पहली बात थी कि वाकई पाकिस्तान को सब जो है एक कंसेंसस की जरूरत थी, इत्तेफाक की राय की जरूरत है। और अगर इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं, चीफ इलेक्शन कमीशन, सदर ने जब उनको मुलाकात की दावत दी थी, उनसे मिल लेते, अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्लेन कर लेते, हमारे जो मतलब हुकूमती इदारे हैं वो आपस में बेहतर राब्ता करते, और बजाय इसके कि हमारे जो कहते हैं ना हुक्मरानों के इख्तलाफात मीडिया में आ रहे हों, पहले अगर कोई वो मिल बैठ कर तय करने की कोशिश करते तो मुझे वो कोशिश नजर नहीं आई।
اور مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارا جو ہر وہ حکومت ایک الگ اس پہ کام کر رہی ہے، الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں الگ ان کا وہ ردم ہے، اور صدر مملکت لگتا ہے وہ کسی اور دنیا میں ہے. تو یہ اس طرح کی کنٹروورسیز اور تنازعات ہیں کہ جن سے ہم بچ سکتے تھے. جیسا بالکل دیکھیں بات یہ کہ یقیناً اعلان کرنے کا جو حق ہے یا آئین جو ان کو اختیار دیتا ہے صدر کو دیتا ہے، ہم مانتے اس بات کو، لیکن یہی آئین بھی کہتے ہیں کہ اگر مردم شماری ہو جائے تو پھر اس نئی مردم شماری کے حساب سے حلقہ بندیاں ہونی چاہیے. ابھی ایک طرح کی ڈائیکوٹمی آ گئی ہے ہمارے اس میں آئین میں اور ہماری جو ایک پریکٹیکل پالیٹکس ہے اس کے درمیان. اچھا اس کو دور کیا جا سکتا ہے اگر نیتیں نیک ہوں، اور نیتیں نیک ہونے کا مقصد یہ کہ بھئی اگر انتخابات 1 سے 2 مہینے کہتے ہیں 4 سے 6 ہفتے 8 ہفتے ان میں ذرا سی تاخیر ہو جاتی ہے میں ایک زیادہ فیئر انتخابات ہو سکتے ہیں، ایسے انتخابات ہو سکتے ہیں کہ جس پہ کوئی انگوش اجتماعی نہ کرے، تو پھر ہمیں اننیسیسری یعنی کہ غیر ضروری قسم کے تنازعات سے بچنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ریسٹرین کی ضرورت تھی صدر مملکت کی طرف سے بھی، اور میں ذرا سی تنقید نہیں بلکہ تنقید جاتی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ بھی، جو سیاسی جماعتوں سے مل رہے ہیں، وہ دیگر ممالک کے امبیسڈر سے مل رہے ہیں، لیکن جب صدر نے ان کو گفتگو کی دعوت دی تھی تو انہوں نے ملنے سے گریز کیا تھا. اگر یہ لوگ آپس میں مل بیٹھ کر گفتگو کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کو اپنے مسائل بتا رہے ہوں تو کسی آپ نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں. لیکن لگتا ہے کہ ہر آدمی اپنی اپنی ہواؤں میں ہے، ہر جو ہمارا ادارہ ہے یا جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں بجائے سے کہ وہ کہتے ہیں کہ سلوشن پہ ڈھونڈیں، حل ڈھونڈے مسائل کا، وہ حل کی جگہ وہ ایک مشکل کھڑی کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں، جو کہ بڑی دکھ کی بات ہے. پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا اس طرح کے تنازعات. ہمیں اتفاق رائے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو سکون کی ضرورت ہے. ان کو پتا ہو کہ ہمارے پاکستان کے آگے چلنے کا سیاسی راستہ کیا ہے، انتخابی راستہ کیا ہے، معاشی راستہ کیا ہے. جناب لیکن عامر صاحب ابھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ جو آپ نے ابھی ریز بھی کیا کہ اگر یہ سب لوگ مل لیتے آپس میں ایک ہی میز پہ بیٹھ کے ایک میٹنگ کر لیتے تو معاملات زیادہ آسان ہو جاتے. لیکن کیا یہ سب لوگ یہ چاہتے ہیں یا آپ کو کیا ایسا لگ رہا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ سپریم کورٹ کی طرف رخ کر جائے اور وہیں سے پھر اعلان ہو اور وہیں سے پھر لے کر اس کو آگے ڈرائیو کیا جائے سارے معاملے کو؟ دیکھیے سپریم کورٹ کے اوپر پہلے ہی ہمارے سیاستدانوں نے بلا وجہ کا بوجھ ڈالا ہوا ہے. وہ معاملات جو کہ پارلیمنٹ میں یا سیاسی جماعتیں اور سیاستدان آپس میں طے کر سکتے تھے وہ بھی آپ سپریم کورٹ کے سامنے ڈال دیتے ہیں. تو اگر یہ معاملہ بھی ڈال دیا جائے گا تو پھر مطلب ہے کہ جو ہمارے ادارے وہ کیا کر رہے ہیں، یہ ایک ان پہ تنقید بنتی ہے. ہمارے جو مطلب سیاستدان ہیں، بات یہ ہوتی ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے جو تنازعات ہوتے ہیں اور مشکلات ہوتی ہیں وہ سبجیکٹو ہوتی ہیں، ہم لوگ خود اس کو پیدا کرتے ہیں اور وہ اس لیے پیدا کرتے ہیں کہ ہماری جو سوچ ہوتی ہے محدود ہوتی ہے. ہم ریاست اور ملک کے مفاد میں، قوم کے مفاد کی جگہ ہم اپنے ایک کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی اناؤں میں گرفتار ہوتے ہیں. ہمیں مطلب اپنے سیاسی مفادات عزیز ہوتے ہیں، ہمیں اپنے خدا آپ کا بھلا کرے کوئی بھی آپ کی اناؤں کا مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ جب چیزیں آ جاتی ہیں تو پھر آپ ملک کے لیے فیصلے نہیں کر رہے ہوتے، آپ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے جو آپ کے ارد گرد 2-4 لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. تو بات یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی طرح سے ان کو ہر حالت میں پھر وہی کہوں گا گفتگو کے ذریعے راستہ نکالنا چاہیے تھا. الیکشن کمیشن پہ تنقید بنتی ہے کہ انہوں نے جب صدر صاحب نے دعوت دی تھی ان کو بات کرنی چاہیے تھی. بے شک وہ نتیجہ خیز نہ ہوتی، لیکن آج یہ اس طرح کی صورتحال تو پیدا نہ ہوتی. ہو سکتا ہے کہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو ان کو سمجھا سکتے تھے. آپ نے جب کوشش ہی نہیں کی، آپ نے اس قابل ہی نہ سمجھا، پھر صدر صاحب کو بھی ان کا ماشاءاللہ 5 برس مکمل ہو گئے اور وہ ظاہر ہے کہ وہ اس وقت تک صدر ہیں کہ جب تک نیا انتخابی کالج نہیں آ جاتا اور نئے صدر نہیں آ جاتے تو انہیں بھی چاہیے کہ وہ میانہ روی سے چلتے اور کوشش کرتے، بار بار کوشش کرتے کہ لوگ ایک میز پر بیٹھیں اور میز پر بیٹھ کر خوش اسلوبی کے ساتھ ایک اچھا فیصلہ کریں جو پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے حق میں ہو، نہ کہ تنازعات کو بڑھانے کے لیے. بالکل درست عامر صاحب. ابھی لغاری صاحب جس طرح سے عامر صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر لوپ میں رکھ لیا جاتا صدر مملکت کو بھی اور یہ جو بھی اپڈیٹ آتی ہے، جو بھی بریکنگ نیوز آتی ہے میڈیا پر آ جاتی ہے فوراً، اگر آپس میں یہ لوگ بیٹھ جاتے اپنی سیاسی وابستگیاں، ذاتی وابستگیاں یہ کم ہو جاتی اور اگر ملکی مفاد کی بات کر لی جاتی تو پھر یہ سارے مسائل نہ ہوتے، یہ سارے دن نہ ہوتے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. ٹھیک کہا ہے عامر صاحب نے بھی، ٹھیک کہا ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے اور کوئی انا کا مسئلہ نہیں تھا. اور جو چیف الیکشن کمشنر ہیں اگر اس خط کے جواب میں جو انہوں نے جواب دیا تھا یہی جواب جا کر وہاں پر ان کو دے دیتے، زبانی ملاقات بھی ہو جاتی ہے ان کی، ایک دوسرے کی خیریت بھی آپ کا لیتے، کچھ گڈ ول کریٹ ہو جاتی ہے اور ایک خیر سگالی کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس میں کون سی ایسی بات تھی جو چیف الیکشن کمشنر صاحب کو چلے جانا چاہیے تھا. لیکن صدر مملکت کا چونکہ منصب بہت بڑا ہے، کیونکہ ان کی جو ایک حیثیت ہے ملک میں وہ بہت بڑی ہے، تو
उनकी कही हुई बात फिर आलमी मीडिया का एक वो बनती है कि जनाब ये आलमी मीडिया की बड़ी खबर के तौर पर सामने आती है, और यकीन इसको दुनिया में इसी तरह से उठाएगी कि पाकिस्तान में मामला इस हद तक पहुंच गए हैं कि जनाब सदर मुमलिकत ने ये तजवीज़ दे दी गई है और हुकूमत ये कर रही है, एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल जाने का इम्कान है। और सदर मुमलिकत ने भी कोई आईनी जिम्मेदारियां बहुत सी उनकी, उस वक्त आईनी जिम्मेदारी नहीं थी जब एक जो है वो तारीख अदम एतमाद मंजूर हो गई थी और उसके बाद उन्हें हल्फ उठाना था, उससे लेना था हल्फ नए कायदे ऐवान से, उन्होंने नहीं दिया था और वो अपनी आईनी जिम्मेदारी से इनहराफ किया था उन्होंने। और मेरे ख्याल में वो उन्होंने आइन शिकनी की हद तक चले गए थे जब ऐसा मामला हुआ था। उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था और उन्होंने हल्फ नहीं लिया था वजीर आजम से भी और काबीना से भी। तो ये जो सूरत हाल पैदा हुई थी और फिर ये आगे बढ़कर और ज्यादा खराबी की तरफ गई थी। तो अगर ये सारी सूरत हाल इस तरह से खराबी की तरफ ना जाती और सदर मुमलिकत बहुत पहले से अपने आप को ठीक रास्ते पर रखते तो ये आज की सूरत हाल भी पैदा ना होती। बुनियादी तौर पर उन्होंने अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं किया, उनने अपने आप को एक पार्टी के ओहदेदार या पार्टी के एक जिम्मेदार या पार्टी के एक रुकन के तौर पर अपने आप को देखा। उन्होंने सदर मुमलिकत का मनसब जो है उसको ठीक तौर पर नहीं निभाया। ठीक है, उन्होंने अपना काम सही नहीं किया। आमिर साहब, जिस तरह से लगारी साहब सदर के कंडक्ट की बात कर रहे हैं, उन्होंने इस लेटर में जो अभी उन्होंने इलेक्शन कमीशन को लिखा है उसमें यह भी कहा है कि एक ही दिन इंतखाबात होने चाहिए ताकि अखराजात चारों सूबाई असम्बलियों के हवाले से जो अखराजात हैं वो भी कट हो जाएं। क्या आप देख रहे हैं कि एक ही दिन इंतखाबात होंगे या फिर ऐसा नहीं मुमकिन हो सकेगा? आपको क्या लग रहा है? इसमें दोनों रिवायतें हैं, मतलब सूबाई असम्बली के और कौमी असम्बली के अलग अलग भी इंतखाबात हुए और एक दिन में भी हुए। अब ज़ाहिर है कि ये निटी-ग्रिटी जो होती है, माइक्रो मैनेजमेंट के मामला जो होते हैं, ये जो इदारा है जिसको इलेक्शन कराने हैं वो ज्यादा उस पर बेहतर फैसला कर सकता है। और लेकिन असल बात ये है कि एक और बात भी, देखिए अब इतने दिन हो गए असेंबलीज को रिजॉल्व हुए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए था कि वो अब जैसे उन्होंने डिलिमिटेशन का उन्होंने तारीख दी कि हम फला तारीख को मुकम्मल करेंगे, तो अगर आप इंतखाबात की भी तारीख दे देते तो आज ये बहस ना हो रही होती। आप कहते थे कि जनवरी की 30 तारीख को होने या फरवरी की फला तारीख को होने, तो उस वजह से भी आप देखें कि उसकी वजह से सिर्फ सदर मोहतरम ही नहीं बल्कि इतराज जो है वो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो भी कर रहे हैं, ठीक है, पीटीआई भी कर रही है, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे भी कर रहे हैं। तो तनकीद वो इलेक्शन कमीशन पे बन रही है और बहुत ज्यादा बन रही है। लेकिन जब इलेक्शन ही कराने हैं, अब ये मैं नहीं कहता कि सदर ने जो 6 नवंबर की तारीख दी है मुझे तो नाकाबिले अमल लगती है। उन्होंने मतलब है कि ऐलान तो कर दिया, लेकिन ज़ाहिर है कि मर्दमशुमारी होनी है, अभी मतलब है कि इलेक्शन कैंपेन के लिए वक्त चाहिए होता है, उसका पूरा एक आपको प्रोसेस देना होता है, बैलेट बॉक्सेस छपने होते हैं, बहुत बड़ा एक मोबिलाइजेशन होती है, ठीक है ना। तो बस याद नहीं है ज़हनी तौर के ऊपर और या एडमिनिस्ट्रेटिव तरीके से, इंसानी एतबार से वक्त देना चाहिए। ये जो बात है ना कि सदर, अब लोगों को नहीं पता कि हमारा सदर जो है दुनिया में कि कितना बाइख्तियार और कितना बेख्तियार है। अगर सुर्खी ये जा रही है जैसे कि लगारी साहब फरमा रहे थे आलमगीर मीडिया में कि जनाब उन्होंने सदर ने इलेक्शन की तारीख दी और इलेक्शन कमीशन ने मानने से इनकार कर दिया या हुकूमत ने मानने से इनकार कर दिया, तो ये अच्छा पैगाम नहीं है पाकिस्तान के लिए। जब भी मैंने अर्ज ये किया था कि बेशक अपने अपने सियासी मफादात होते हैं, अपनी लॉयल्टीज होती है अपनी जगह, लेकिन अगर आप मिल बैठ जाते हैं तो कोई एक दरमियान की राह निकाली जा सकती है कि फर्ज करें कोई मार्च कह रहा है तो हो सकता है और आप नवंबर कह रहे हैं तो कोई बीच की राह पे आ जाएंगे, फिर जनवरी फरवरी में कर लेंगे, कोई मतलब है ना, एक दूसरे को कायल कर लेते हैं। लेकिन इस तरह के जब आप कहते हैं तनाजा खड़ा करते हैं फिर गैर यकीनी सूरत पैदा होती है, स्टॉक मार्केट पर उसका असर जा रहा होता है, लोग जो होते हैं मतलब है बजाय इसके कि एक नॉर्मल मुल्क में इन चीजों पे बात होनी नहीं चाहिए। नॉर्मल मुल्क में तो ये होता है कि जी फला असेंबली डिसॉल्व होगी, इतने दिन में इलेक्शन होंगे, उसके बाद ये प्रोसेस होगा, किसी को शक शुबा नहीं होता। हम उन तमाम चीजों पर बहस करते हैं जिन पे बहस नहीं करनी चाहिए। जिन चीजों पर बहस करनी चाहिए कि जी मईशत को कैसे ठीक करना है, मुल्क को मजबूत कैसे करना है, लोगों को रोजगार कैसे देना है, जो असल मसले हमारे जीते जागते, उस पर हम लोग बात नहीं करते। और उसकी वजह यही है कि जनाब हम इन मामलात में उलझ जाते हैं कि जिन पे हमें नहीं उलझना चाहिए, जो कि एक आम प्रोसेस का हिस्सा होते हैं। तो बड़ा दुख की बात है कि हमारी पूरा शराफिया जो है वो चीजों की, उनको कहते हैं ना कि जितना हमारे यहाँ इस वक्त मुश्किलात के शिकार है उसका एहसास गालिबन नहीं है, एहसास है तो वो उनको दिल में उसका दर्द नहीं हो रहा। और मैं सिर्फ तनकीद सदर पे नहीं करूंगा, मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे भी करूंगा, मैं केयर टेकर गवर्नमेंट पे भी करूंगा कि जो इसके स्टेक होल्डर है उन सबकी जिम्मेदारी के आपस में बैठे, उन सबकी जिम्मेदारी के आपस में बैठ के कोई हल निकालें, उन सबकी जिम्मेदारी के बड़ी सियासी जमातों के कायदीन को बुलाएं, उनको इत्मीनान में लें।
सियासत जमहूरियत जो होती है इंक्लूसिव होती है और उसमें गुफ्तशुनीदी के जरिए मामला तय होते हैं। वहाँ पर आप राजवाड़े की तरह नहीं चला सकते कि जनाब किसी के पास छोटा सा इख्तियार है उसने बिना सोचे समझे उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जिम्मेदारी इज्तिमाई है, जिम्मेदारी सबकी है, और जिम्मेदारी पे अगर एक दूसरे पे मुश्तमाई करेंगे, सदर अपनी दिल की चाल चल रहे होंगे, इलेक्शन कमीशन अपनी चल रहा होगा, केयर टेकर वाले सोच रहे होंगे कि जितने दिन हम ये मिनिस्टर एनक्लेव में रह लें, हमारे जो मिनिस्टर्स हैं केयर टेकर, ठीक है ना, उन्हें उस बात का शौक होगा कि जी 3 महीने की जगह 4 महीने रह लें, 5 महीने रह लें। ये तमाम चीजें जो है मतलब इससे बुलंद होकर सोचना है, पाकिस्तान के अजीम तर मफाद में सोचना है। जनाब इसी चीज़ की सर कमी भी है लगारी साहब, जिस तरह से फरमा रहे हैं अभी आमिर साहब कि हमें इन तमाम चीज़ों को क्लियर करना है, क्लैरिटी लेके आनी है। जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, चाहे कोई भी आगे आ जाए, फ्रंट पे कोई भी आ जाए, इलेक्शन कमीशन आ जाए, सदर ममलिकत आ जाएं, निगरान वज़ीर आज़म साहब आ जाएं, लेकिन अल्टीमेटली इलेक्शन की डेट का ऐलान होगा तो सारे मसाइल हल होंगे। जैसे आप भी फरमा रहे थे कि सियासी जमातें तो खुद कह रही हैं इलेक्शन हो, तो कौन है जो चाह रहे हैं कि इलेक्शन डिले हो जाए? क्या वजह है? क्योंकि जो मुआशी सूरत हाल है मुल्क की, उसमें स्टेबिलिटी तो उसी सूरत में आएगी जब एक मुंतखब हुकूमत आएगी इस मुल्क में। मैं समझता हूँ कि बाकी कोई ऐसी कुव्वत तो है ना कि जो नहीं चाहती है कि तमाम स्टेक होल्डर्स एक जगह पर बैठे हैं, एक मेज के गिर्द बैठे और बैठकर मामला पर बात करें। हम तो ये तजवीज़ देते आए हैं कि जनाब तमाम स्टेक होल्डर्स को, पॉलिटिकल पार्टीज को और पाकिस्तान की रूलिंग लीड हैं जिनके पास इख्तियार है, केयर टेकर हुकूमत है और इदारे हैं, इलेक्शन कमीशन है, प्रेसिडेंट का इदारा, हमारे इंतहाई मोतबर इदारा है, ये सारे मिल बैठे और मिल बैठकर किसी नतीजे पर पहुंचे। आज दफा कंसेंसस जो है वो कंसेंसस ही तो होता है जिसकी बुनियाद पर आप आइन में जाकर तब्दीली करते हैं और आइन के अंदर अमेंडमेंट डालते हैं। तो कंसेंसस बुनियादी तौर पर तो कंसेंसस आगे भी जाकर आपने जो कुछ खिलाफ वर्जियां की हैं अब तक आइन की, अगर उनको भी आपने दुरुस्त करना होगा, उनको भी वैलिडेट करना होगा, उनको भी आपने इसको कवर देना होगा, नहीं तो फिर तो आपको फिर वही करना होगा, सबको मिल बैठना होगा, सबको मिल बैठ कर ये तय करना होगा कि जनाब हमसे जितने भी आईनी मुशगाफियों के दौरान की गई गलतियों का अजाला करना है तो ये होगा कि जनाब बैठकर फिर आप एक जगह पर बैठेंगे और कंटेस्ट जो भी आ जाए हुकूमत के अंदर, क्या उसके लिए मुमकिन होगा कि तमाम दीगर फ्रीकैन को फेंक कर एक तरफ आकर कहे कि जी नहीं मैं तो आ गया हूँ, अब मैं बैठा हूँ जो भी, और इसका नतीजा हमने देख लिया। जो इसका समझ लेते हैं चाहे वो किसी भी सूरत में हो, किसी भी शक्ल में हो, अगर वो इक़्तिदार में आने के बाद ये समझ रहे हैं कि मैं सब कुछ हूँ और कोई और कुछ भी नहीं है, तो फिर वो होता कुछ नहीं है। तो अब भी यही सूरत हाल है कि सब लोगों को बैठना चाहिए। तो कामन है ना कि ये रियासत जो है, ये मुमलिकत जो है, ये खित्ता जो है, ये जमीन जो है, ये मुल्क जो है, वो एक इकाई है और हम सब ने उसके अंदर ही सारा कुछ बैठकर करना है। तो हम चीजों को खराब और ज्यादा खराब क्यों करें? हम उनको ज्यादा इतना बर्दाश्त क्यों हो जाएं? एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार क्यों ना हो? हम किस तरह से इस तरह हो कि हम एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार न रहें? इस तमाम सूरत को रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए? मेरे ख्याल में बहुत हो चुका है। हमने माजी में बहुत तलखियां बोई हैं और उनके तल्ख फल काटे हैं। बहुत गंदगी की हमने काश्त की और गंदगी ही हमने काटी है और इसी तरह से अब तक भी हम गंदगी ही वसूल कर रहे हैं। तो बेहतर यह है कि बेहतरी का रास्ता तैयार किया जाए, तमाम लोग मिलकर बैठे हैं। ये सबका मुल्क है, ये किसी खास अले बे जीम दाल का मुल्क नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के तमाम लोगों का, 24 करोड़ इंसानों का और इस मुल्क में रहने वालों का मुल्क है। और जो लोग सियासत कर रहे हैं उनका भी मुल्क है, जो लोग सर्विसेज में हैं उनका भी मुल्क है, जो लोग इदारों में हैं उनका भी मुल्क है, जो लोग अदलिया में हैं उनका भी मुल्क है, जो लोग पार्लियामेंट में आते हैं या पार्लियामेंट में आना चाहते हैं या पार्लियामेंट में रहें उनका भी मुल्क है। गलतियां की हैं बहुत बड़े तमाम लोगों ने किया है, सियासी लोगों ने किए हैं, उनकी जिम्मेदारी थी, उन्हें गलतियां नहीं करनी चाहिए थी। जितनी खराबियां पैदा हुई वो कहाँ से आई हैं? बहरहाल इसी से आई है ना, गवर्नेंस से आई है। अगर गवर्नेंस के इश्यूज हैं तो उन्हें बैठकर हल करना चाहिए हमें। अगर जुडिशरी के इश्यूज हैं उनको भी बैठकर हमने हल करना चाहिए और बैठकर इस पर भी कंसेंसस करना चाहिए। तो मेरे ख्याल में इस तरह से हम आगे बढ़ सकेंगे और हमारे लिए बेहतर रास्ता। ठीक है, गलतियों से सीख भी सकते हैं, गलतियां हो भी जाती हैं, लेकिन मिल बैठने की जरूरत है। आमिर साहब, अब इख्तियारात का जो मामला है ये एक बड़ी बहस पिछले दिनों भी रहा और अभी जब दोबारा ये खत लिख दिया गया तो दोबारा से ये बहस जो है आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। बड़ी आईनी कॉम्प्लिकेशन है, हमें थोड़ा सा आप गाइड कीजिएगा कि अभी क्या ये कॉम्प्लिकेशन बरकरार रहेगी? कौन आएगा सामने, कौन बुलाएगा इन तमाम स्टेक होल्डर्स को कि वो बैठे और इस मामले का अल्टीमेटली हल निकालें, या फिर अगले 3 से 4 माह इसी गैर यकीनी कैफियत का सामना रहेगा?
مجھے خدشہ اس بات کے جو آپ نے فرمایا نا کہ غیر یقینی صورتحال کا سامنا رہے گا، تو خدشہ اسی بات کا ہے. بات یہ کہ جس طرح کی ہم نے دیکھا کہ پچھلے 16 ماہ میں پی ڈی ایم حکومت نے جلد بازی میں اور بدنیتی کے ساتھ قانون سازی کی، اس کی وجہ سے جو ہے معاملات بجائے سہل ہونے کے زیادہ الجھ گئے. اب ہمارے جو ہے آئین میں ایک ڈائیکوٹمی یعنی کہ تضاد آ گیا ہے. تضاد یہ کہ اس کا ایک آرٹیکل کہتا ہے کہ جناب صدر کا اختیار ہے، لیکن الیکشن کمیشن کے جو انہوں نے رولز میں ترامیم کیے ہیں اس میں آپ نے اختیار الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیا. اب اس کا حل جو ہے نہ میں نکال سکتا ہوں نہ لغاری صاحب کر سکتے ہیں، کوئی بھی نہیں کر سکتا. یہ تو ہمارے لا میکر کو کرنا ہے کہ آپ نے بلا وجہ کنٹرڈکشن لے کر آ گئے. ورنہ آپ جب لاز میں چینج کر رہے تھے اور ظاہر ہے کچھ چیزیں کہتے ہیں نا کہ دو چاہے اکثریت سے آپ کو کرنی تھی، وہ جو ان کے پاس موجود نہیں تھی، تو انہوں نے رولز میں اور پروسیجرز میں جو ہے چینجز یا تبدیلیاں لے کر آئے. اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم جن مشکلات کے شکار ہیں ان مشکلات کے شکار ہو گئے. لیکن اس سے پھر بھی اگر تو پھر بھی آپ بچ سکتے تھے کہ اگر آپ اس پہ کنسنسس بلڈنگ کرتے یعنی کہ اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرتے. آج بھی اگر آپ بات کرتے صدر محترم کے پاس جاتے انہیں بتاتے کہ جناب یہ ہماری پریکٹیکل عملی مشکلات یہ ہیں، ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے اور آئیے ہم مل کر اس کا اعلان کرتے ہیں، ایک اتفاق رائے سے کرتے تو مثال میں کیا جا سکتا. تو اس پہ پھر ظاہر ہے ہمارا اسٹیبلشمنٹ اپنا کردار ادا کر سکتی تھی، ہماری عدلیہ کردار ادا کر سکتی تھی. بیہائنڈ دا سین جو گفتگو ہوتی ہے، مینیورنگ ہوتی ہے، اس میں پھر ظاہر ہے کہ آپ کو پی ٹی آئی کی قیادت سے بات کرنی چاہیے تھی، جو جیلوں سے باہر ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. اس میں نون لیگ ہوتی، پاکستان پیپلز پارٹی ہوتی، دیگر جماعتیں ہوتی، اور وہ اگر مل کے کوئی کنسنسس کر لیتے تو راستہ نکل آتا. لیکن ہم دیکھتے ہیں جب راستہ نکالنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی، صدر نے کہا کہ جی مجھ سے ملاقات کر لیں، اس کو بڑی رعونت سے اس بات کو رد کر دیا گیا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمیشن جو ہے امریکہ کے امبیسڈر سے ملے، اس پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل ملنا چاہیے. دیگر ممالک کے سفیروں سے بھی ملیں، وزیروں سے بھی ملیں، اب سیاسی جماعتوں سے بھی ملیں. جب آپ سب سے مل رہے ہیں تو پھر بھائی صدر محترم سے ملنے میں کس چیز کی قباحت تھی؟ تو یہ ایک بلا وجہ کا آپ نے ایک تلخیل لے کر آ گئے، ایک بلا وجہ کی دیوار کھڑی کر دی. اسی طرح صدر صاحب بھی پہل کاری کر سکتے تھے، اسٹیبلشمنٹ کو بیچ میں ڈال سکتے تھے کہ بھئی آئیے اس معاملے میں ابھی تک وضاحت نہیں ہوئی ہے، ابہام باقی، آئیے اس ابہام کو دور کرتے ہیں. تو یقیناً کوئی راستہ نکالا جا سکتا تھا. لیکن ہو سکتا ہے کہ ہماری سوچ بڑی معصوم سی سوچ ہو اور ہمیں نہیں پتا کہ جو سیاستدان کس طرح سے سوچتے ہیں، اور ہمارا دل تو نرم ہے نا، ہم ایک دم چاہتے ہیں کہ کچھ ہو جائے، کوئی راستہ نکل آئے. لیکن ہو سکتا ہے وہاں پہ راستہ نکالنے کی نیت ہی نہ ہو، تو پھر میں اور آپ کتنی اچھی باتیں کریں اور وہ کہیں کہ جی اتفاق کے رائے ہو، لیکن اگر نیتوں میں کھوٹ ہے تب تو ہم کچھ بھی نہیں ہو سکتا. پھر تو آپ اور ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے عامر صاحب. لیکن لغاری صاحب، اب جب عامر صاحب فرما رہے ہیں کہ ابھی اگر نیت ٹھیک نہیں ہے تو منزل آسان نہیں ہے، منزل آسان نہیں ہے تو مشکل برقرار ہے، یہ بات تو بالکل طے ہے. لیکن دوسری جانب ہم ایک دوسری چیز بھی دیکھ رہے ہیں، آبزرو کر رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں نے اپنی انتخابی مہم کا آغاز بھی کر دیا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سندھ سے آغاز کر چکے ہیں. آج ان کی CEC میٹنگ بھی ہے، اس میں بھی بڑے اہم فیصلے کچھ سامنے آنے ہیں. دوسری جانب مسلم لیگ نون جو کہ ایک بڑی سیاسی جماعت ہے، ان کے قائد بھی لوٹ رہے ہیں، لاہور آئیں گے، وہ پاکستان آئیں گے اور اس کے بعد ان کی بھی انتخابی مہم کا آغاز غالباً ہو جائے گا. تو اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ تاریخ تو آئی نہیں ہے لیکن انتخابی مہم کا آغاز ہو گیا ہے، تو یہ جو صورتحال ہے یہ کس جانب جائے گی؟ یہ کسی صورت، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی بھی صورت میں یہ پریشرائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا یہ میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے انتخابی مہم شروع کر دی ہے، اب آپ جلد از جلد ڈیٹ دے دیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو انتخابی مہم کا نام نہیں دیا. انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگوں کے پاس اظہار افسوس کے لیے جا رہے ہیں. اچھا، اب اظہار افسوس کس بات کا ہے؟ لوگوں کے غربت کا شکار ہونے کا، افلاس کے شکار ہونے کا، مہنگائی کی مار کھانے کا، لوگوں کے نانے شبینہ کا محتاج ہونے کا افسوس کر رہے ہیں، یا لوگ جو فوت ہو گئے ہیں ان کی تعزیت کے لیے جا رہے ہیں کہ اتنے عرصے میں سیاستدانوں کو موقع نہیں ملتا ہے کہ لوگوں کی جا کر تعزیت کریں، ان کے لیے جا رہے ہیں، یا جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کے بارے میں جا رہے ہیں. بال انہوں نے اس کو انتخابی مہم کا نام نہیں دیا. اور میاں نواز شریف نے واپسی کا جو اعلان کیا ہے کہ وہ جو ہے 21 کو پہلے انہوں نے ایک تاریخ دی اور اس کے بعد 6 دن بعد کی تاریخ دے دی ہے. اب ہو سکتا ہے یہ 6 دن پھر ایک اور 6 دن ایکسٹینڈ ہو جائیں، پھر اس کے بعد پھر 6 دن کا اس طرح سے دورانیہ بڑھتا رہے اور تاریخ بھی آگے بڑھتی رہے. تو یہ اس صورت میں ہوگا اگر الیکشن وقت پر نہیں ہوتے ہیں. الیکشن وقت پر دیں. اور دوسری بات، اس کو اچھا سمجھا جائے یا برا سمجھا جائے، جو پلینگ فیلڈ ہے وہ اس کا لیول ایک جیسا ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک تو آپ کا بہت اچھا ہے اس کو ذرا زیادہ پیار محبت سے آگے بڑھنے دیا جا رہا ہے. اور مجھے جس طرح سے لگ رہا ہے
वो ये लग रहा है कि मियां नवाज शरीफ इस यकीन के साथ वापस आएंगे कि जब तक ये यकीन ना हो जाए, और ये कौन दिला सकता है मुझे बिल्कुल नहीं मालूम है, कि जब वो वापस आए तो उनको जेल न भेजा जाए, उनको गिरफ्तारी ना हो, बिल्कुल ठीक क्लीन होकर वहां से पहुंचते हैं। और उससे ज्यादा बड़ी शर्त ये है कि इलेक्शन में हिस्सा लेने के बाद उन्हें वज़ारत-ए-उज़्मा में आने दिया जाए और वो चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बने। इस शर्त पर वो आएंगे। अगर इससे एक बात भी कम हुई तो शायद वो वापस ना आए। तो ये सूरत हाल भी देख लेनी चाहिए कि क्या पाकिस्तान इस सूरत हाल का ये हो सकता है कि जब आपको सियासतदानों से रिकन्सिलिएशन करनी पड़े तो आप इस तरह की शरायत भी माने। ये तजर्बात हो चुके हैं, एक दफा नहीं कई दफा तजर्बात हो चुके हैं और आप कर चुके हैं ये तजर्बात। लोगों के ऊपर फैसला छोड़ दें, लोग इसका फैसला करें। वो पीटीआई को मुंतखब करें, वो पीएमएल-एन को मुंतखब करें, वो पीपल्स पार्टी को मुंतखब करें, वो जेयूआई को मुंतखब करें। ये राइट उनका है और मेहरबानी करके मुंतखब करने दें। इलेक्शन जो है वो करवाएं, इलेक्शन बनाए नहीं, तो सूरत हाल ठीक हो सकती है। ठीक। आमिर साहब, जिस तरह से लगारी साहब ने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है, बिलावल साहब भी फरमा रहे थे, सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया था कि असल में लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या आपके नज़दीक? तो उन्होंने कहा कि जब सब मौजूद नहीं है मुल्क में, बड़ी सियासी जमातों के कायद मौजूद नहीं है, या फिर चेयरमैन पीटीआई जेल में है, दूसरी जानिब मियां साहब बाहर हैं, तो इसको लेवल प्लेइंग फील्ड कहा नहीं जा सकता। तो आपको भी क्या ऐसा लगता है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है? ऐसी सूरत हाल में खातिर खा नताइज नहीं आ सकते, या फिर जिससे लगारी साहब कह रहे हैं कि वोट तो अवाम ने देना है, उनको हक होना चाहिए कि वो जिसे मुंतखब करना चाहें उसको मुंतखब करे आज़ादाना और शफाफ तरीके से? गलती रहती है, लेवल प्लेइंग फील्ड भी पुरानी हो चुकी है। बात ये थी कि कोई भी इंतखाबात हों, जब भी हों, वो गैर मुतनाज़ा हों, मुनसिफाना हों, और उसमें तमाम लोगों को आज़ादी से हिस्सा लेने की कहते हैं आज़ादी भी होनी चाहिए और वोट डालने वालों को भी आज़ादी होनी चाहिए। उसमें जाहिर है कि लेकिन लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ये नहीं होता कि अगर कोई मुजरिम है तो आप उसके जराइम को धो दें, उसके आप कानून साजी ऐसी करें कि उसमें उसको कहते हैं ना कि तब्दील कर दें, यानी कि जिसके ऊपर लाइफ बैन था, जिसके ऊपर ताहयात पाबंदी थी, उसके लिए आप एक जगह निकाल दें, जो उसके ऊपर अभी भी कन्विक्शन हुई है उसके लिए आप रास्ते निकाल दें। उसके मतलब है कि जो सिस्टम है वो किसी एक मखसूस खानदान को, किसी मखसूस शख्स को जो है फेवर कर रहा है। उसी तरह ये भी होना चाहिए कि अगर किसी ने जराइम का इर्तिकाब किया हो, किसी ने मतलब है कि अमानत में खयानत की हो, अमानत में खयानत से मुराद ये होती है कि जो कौम ने, हुकूमत ने, रियासत ने उसको जिम्मेदारी दी, उस पर पूरा ना उतरा हो, और फिर उसको मतलब है आप कहें कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड तब होगा तब उस वक्त तक जब तक तमाम जो है मुतनाज़ा लोग जो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। तो ये चीज मेरे ख्याल में नहीं होती, दुनिया में कहीं भी नहीं होती। असूल ये होते हैं कि जो लोग पब्लिक ऑफिस होल्ड करते हैं वो कम से कम उनकी एक शख्स की ईमानदार हो, टैक्स पेयर हो, उन पर कोई मुकदमात ना हो, वो माजी में कन्विक्टेड ना हो। आप मुझे बताइए ना कि आप अपने इदारे में अगर कोई मुलाजिम भी रखते हैं और आपको पता होगा ये आदमी फ्रॉड में है, तो क्या आप अपने फाइनेंस डिपार्टमेंट में रखेंगे? उसको नहीं रखेंगे कभी भी। जो लोग ऑलरेडी कन्विक्टेड हैं, लेकिन हमने देखा कि हमारे यहाँ पार्लियामेंट ने इतना शर्मनाक किरदार अदा किया कि आपने उन लोगों के लिए रास्ता निकाल दिया। तो जाहिर है कि इसकी वजह से आप देखते हैं कि हमारी पार्लियामेंट मुतनाज़ा होती है, जमहूरियत मुतनाज़ा होती है, और ये इस रास्ते से निकलना होगा। हमें एक ऐसी जमहूरी निज़ाम चाहिए कि जिसका प्रीमियम करप्शन ना हो, उसका प्रीमियम ये हो कि जिसमें ईमानदार लोग आते हों, और जिस किसी ने भी करप्शन की उसके लिए आगे मतलब है कि पब्लिक ऑफिस होल्ड करने के दरवाजे ताहयात उस पर पाबंदी होनी चाहिए। मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि असूलों की। अब लेकिन हमारे यहाँ असूल बदल जाते हैं तो वो चीज जो है पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होती है, जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होती है। और वो लेवल प्लेइंग फील्ड का मकसद यही होगा कि जनाब तमाम जितनी बड़ी सियासी जमातें यकीनन इंतखाबात में हिस्सा लें, लेकिन उनके जो रहनुमा या उनके ऐसे लोग कि जो कन्विक्टेड हैं उनके ऊपर अगर आप उनको फैसिलिटेट कर रहे होंगे तब तो फिर जाहिर है कि अगला इलेक्शन भी मुतनाज़ा हो जाएगा। जी ठीक है, उनको फैसिलिटेट करने की जरूरत नहीं है, वो अपने केसेस का उसी तरीके से सामना करिए जैसे मियां साहब अगर आते हैं तो इस गारंटी पे एटलीस्ट नहीं आए, वो अपने केसेस का सामना करिए। लगारी साहब, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कि ये जो अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है, अगर ये सियासतदानों के लिए होता है, नैब जैसा इदारा बना था, तो फिर उसके ऊपर ये होता है कि सियासी केसेस बनना शुरू हो जाते हैं, उसकी भी मैनिपुलेशन शुरू हो जाती है। तो फिर कहाँ जाता है ये सारा अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस? किस तरीके से अब अकाउंटेबल कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अगर इसने करप्शन किया, ये कन्विक्टेड है, तो उसको कहाँ ले जाके खड़ा करें? देखें, दुनिया ने भी तो ये सारे प्रोसेस अपनाए हैं ना। आपके पास जमहूरियत अगर है, आप जमहूरियत चाहते हैं, जमहूरियत की पहली शर्त ये होती है कि आपकी गवर्नेंस में ट्रांसपेरेंसी हो। तो अगर ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी और लोगों के ऊपर मलबा रखा हुआ होगा तो लोग किस तरह से आगे जाकर फिर
उन्हीं अपने बैगेज के साथ जाकर इक़्तिदार में बैठेंगे और फिर चीज़ को वो उसी तरह लेकर चल रहे होंगे। लेकिन जब ये तय कर लेते हैं कि जुर्म करना कोई मसला नहीं है और हम उससे जान छुड़ा सकते हैं और हम मैनिपुलेशन भी कर सकते हैं, हम डायलॉग भी कर सकते हैं और डायलॉग के जरिए रास्ता भी निकाल सकते हैं। हम कह सकते हैं कि 10 साल के लिए मुल्क में नहीं आएंगे और जब आएंगे तो फिर हमारे लिए रास्ता खुला होगा। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो मेरे ख्याल में ठीक नहीं है। और एहतसाब का इदारा जो है वो खुद एहतसाब के काबिल रहा है। हमारे यहाँ जितने भी इदारे बने, आप एंटी करप्शन का देखें, सबसे ज्यादा करप्शन अगर किसी ने फैलाई है तो एंटी करप्शन वालों ने फैलाई है। नैब ने कुछ भी नहीं किया है, पाकिस्तान को कोई चीज डिलीवर नहीं की है। वो एक सियासी इंजीनियरिंग का इदारा बनकर रह गया था, जिसके हाथ में भी था उसको इस्तेमाल करता था और उसे सियासी इंजीनियरिंग करता था। आपको याद नहीं है कि एक चेयरमैन नैब को बुलाकर उन्होंने कहा था एक साबिक वजीर आजम ने कि ये क्या कर रहे हैं आप, ये किस तरह से लोगों को जो है बुला रहे हैं और क्यों नोटिस दे रहे हैं। तो ये सारा कुछ हो गया। तो मैं समझता हूँ कि आपको एहतसाब का इदारा ऐसा होना चाहिए, इतना शफाफ होना चाहिए कि वो किसी को ना देखे, क्रॉस द बोर्ड वो एहतसाब करे और फिर सबका एहतसाब उसी के अंदर डालें, चाहे वो सर्विसेज हों, चाहे वो रियासत के इदारे हों, चाहे वो सियासतदान हो, कोई भी हो, उसी के सामने अकाउंटेबल हो और हर आदमी को अपना हिसाब किताब देना चाहिए कि ये मैंने क्या किया है, मैंने क्या कमाया है, मैंने किस तरह से कमाया है और किस तरह से ये सब कुछ बनाया है। अगर एक आदमी की आमदनी कोई भी नहीं है, उसका पेशा कोई भी नहीं है, अगर किसी का भीख मांगना पेशा हो और उसके आप महिला देखें तो फिर आपको सवाल तो करना पड़ेगा, जनाब आप तो वैसे ही भीख मांगते हैं और कुछ भी नहीं करते हैं, मगर आपने महिला तय कर दी, ये कैसे खड़े करते। तो इस तरह के सवाल हो सकते हैं। आप लोगों ने किस तरह से बनाया है, किस तरह से लोगों ने जो भी सरकारी अख्तियारात को इस्तेमाल करके दौलत बनाता है और उसके जरिए नाजायज जो चीजें हासिल करता है उसको अकाउंटेबल समझा जाना चाहिए और उसकी बाकायदगी से उसका हिसाब होना चाहिए और इदारा ऐसा हो। लगारी साहब आप हमारे साथ ही रहेगा। किया है कमर दिलशाद साहब ने भी इस अहम मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन के जो खत लिखा गया है सदर ममलिकत की जानिब से, उनसे बात कर लेते हैं कि क्या कानूनी मामला है इसके ऊपर। बहुत शुक्रिया कमर साहब आपके वक्त का। अभी जो लेटर लिखा है सदर ममलिकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सरदार सिकंदर राजा को, ये बताइएगा कि उसके अंदर लास्ट में उन्होंने ये मेंशन किया कि इसके ऊपर आप कानूनी राय भी ले सकते हैं। अब ये बताइए कि जो डेट उन्होंने दी है 6 नवंबर की, या ये तजवीज़ आप इसको कंसीडर कर लें, ये किस हद तक कारगर है, प्रैक्टिकल है, ये दे सकते हैं वो? सदर ममलकत ने जो इलेक्शन कमीशन खत लिखा है वो एक आराम की खत है, तजवीज़ पेश की है, अपनी राय दी है। उस राय को देखना इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के जो कमीशन है वो उसको गौर खोज करेगा और उसको एक इंतहाई अदब के तरीके से जवाब देगा कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है आर्टिकल 51 के तहत मर्दमशुमारी के नोटिफिकेशन के बाद हल्का बंदियां करवा रहा है और साथ साथ इंतखाबी रिश्तों की तैयारी भी मुकम्मल हो रही है। तो हम ये रोड मैप दे चुके हैं। 30 नवंबर को तमाम गजट नोटिफिकेशन करने के बाद हम इंतखाब का तारीख देने के बारे में मशावरत करेंगे। तो ये तो इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात ही हैं और सदर ममलकत को भी देखना चाहिए था कि जब इलेक्शन कमीशन पहले भी इनकार कर चुका था मुलाकात से और बड़े अच्छे तरीके से जवाब भी दे दिया था, फिर सदर ममलकत ने उस खत की रोशनी में लॉ मिनिस्ट्री से राय ली। लॉ मिनिस्ट्री ने वही मौका इख्तियार किया जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का था। कल उनकी मुलाकात हुई है वफाकी वज़ीर कानून के साथ। वफाकी वज़ीर कानून ने भी उनको तमाम शाख व सबाब से आगाह किया। इसके बावजूद भी खत लिखना जो है ये मुनासिब नहीं है और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अपना गौर खोज करने के बाद मेरी राय में इसको मुस्तरद कर देगा। ठीक है, लेकिन कंवर साहब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी ये जो इनकार आया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से, क्या आईनी तौर पर उनका ये इख्तियार था? क्योंकि लेटर में उन्होंने ये मेंशन किया है कि जब मीटिंग के लिए कहा गया था तो मीटिंग होनी चाहिए थी। कमर साहब से रब्ता अब मुनक़ता हो गया है, लेकिन हमारे साथ लगारी साहब और आमिर ज़िया साहब मौजूद ही हैं। आमिर साहब, अभी सवाल जो मैं इनसे कर रही थी कंवर दिलशाद साहब से कि जो उनसे दिया था मीटिंग से, क्या इसकी भी कोई रीज़न थी उनके पास कि कानून में इजाज़त नहीं है, वो कर नहीं सकते आईनी तौर पर उनसे मुलाकात, या फिर कोई और बैरियर आपके नज़दीक था कि उन्होंने उनसे मुलाकात नहीं की, जिसको उन्होंने आज अपने लेटर में भी मेंशन किया? ठीक है, आमिर साहब से भी हम दोबारा कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं और उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू जानते हैं इस सवाल के ऊपर। लगारी साहब, आप सुन सकते हैं? जी।
अच्छा लगाई साहब, इनसे तो राब्ता मुनक़ता हो गया और उनका ये कहना ये था कंवर साहब का कि ये लेटर किसी भी सूरत में मुनासिब नहीं है, ये नहीं लिखा जाना चाहिए था, इसकी कोई भी जगह नहीं है, इसकी कोई भी हैसियत है नहीं, क्योंकि मीटिंग जो हुई थी वजारत कानून की उसमें बहुत डायरेक्टली बहुत अच्छे तरीके से उनको ये मैसेज दे दिया गया था। आप क्या समझते हैं कि जो मुलाकात से इनकार था पहली मुलाकात से, वो था क्यों असल में? देखिए, सदर मुमलिकत ने ये चीजें मीडिया के थ्रू तय करने की कोशिश की है ना, एक खत जारी कर दिया गया जी मैंने जो है वो मुलाकात के लिए तलब कर लिया है। ये चीजें बैठ कर तय की जाती हैं जब किसी को ये पता भी नहीं होता कि कहीं इख्तिलाफात मौजूद हैं। हर आदमी को मालूम है कि आपने बतौर सदर मुमलिकत पिछली हुकूमत को जो तारीख अज़म एतमाद के बाद आई थी उसको सिरे से कबूल ही नहीं किया था, ये हर आदमी को मालूम है जी। और उसके बाद जो है आपने पार्टी के प्रेसिडेंट के तौर पर काम किया, ये हर आदमी को मालूम है। तो अब क्या ऐसी सूरत हाल के अंदर उनका अपना क्रेडिबिलिटी जो है वो एक क्वेश्चन रही है। सदर मुमलिकत एक पार्टी प्रेसिडेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। तो अब हमें देखना ये है कि अब भी जरूरत इस बात की है कि कंसेंसस हो, मिल बैठे और मिल बैठ कर ये चीज को तय करें। ये खतूतबाजी जो है ये सब तमाशा है, दुनिया इस पर तमाशा देखेगी। और ठीक है, अभी है माहिर कानून है राजा खालिद महमूद साहब। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का। जिस तरह से सदर ममलिकत की जानिब से अब एक लेटर लिखा गया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और उसके अंदर उन्होंने एक डेट तजवीज़ की है 6 नवंबर की इंतखाबात के हवाले से। अभी हम इस पर बहस भी कर रहे हैं और इससे पहले जो मीटिंग की हुई थी वजारत कानून से उसमें भी इस चीज़ को क्लियर कर दिया गया था कि उनका इस्तेहकाक नहीं है कि वो लेटर लिखें या डेट भी दे दें। आप इसको ज़रा कानूनी नुक्ता नज़र से हमें क्लियर कीजिएगा। देखिए, मैं बार बार इस पे बात कर चुका हूँ, 2-3 दिनों से तवातर से इस पे हम बात कर रहे हैं कि सदर का अख्तियार कतन नहीं है कि वो डेट दे सकें, इवन तजवीज़ भी दे सकें। सदर साहब, मैं समझता हूँ कि इस तरह के लेटर्स लिख के सदर का जो ऑफिस है, जो बड़ा प्रेस्टीजियस ऑफिस है, बड़ा लॉफ्टी ऑफिस है, बड़ा उसके तकद्दस और उसकी तकरीम और उसकी तहरीम का ख्याल नहीं कर रहे, बल्कि उसे डिस्ग्रेस कर रहे हैं। तो इससे पहले भी सदर साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दावत दी थी मुलाकात के लिए, उन्होंने मुलाकात से इनकार कर दिया। इसी इशू पे वो मिलना चाह रहे थे, लेकिन चूंकि अब ये सिर्फ और सिर्फ इख्तियार है चीफ इलेक्शन कमिश्नर का टू अनाउंस द डेट ऑफ द इलेक्शन। नाउ सदर फिगर्स नोवेयर इन द ईदर इन द कॉन्स्टिट्यूशन और इन द इलेक्शन एक्ट। इलेक्शन एक्ट में वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि जब न्यू सेंसिस हो जाए, मर्दमशुमारी हो जाए, तो फिर न्यू डेटा के मुताबिक इलेक्शन होंगे। और वो इलेक्शन कौन करवाएगा? चीफ इलेक्शन कमिश्नर। इलेक्शन कमीशन का काम है, पाकिस्तान में ये अदारा इसीलिए कायम किया गया कि इलेक्शन जिसने करवाने हैं, जब नई सेंसिस होगी, नई मर्दमशुमारी होगी, तो वो उसके मुताबिक अपनी तैयारी मुकम्मल करके तो इलेक्शन की डेट देंगे। ये जो सोल पावर है इट इज वेस्टेड विद द चीफ इलेक्शन कमिश्नर। राइट सर, लेकिन अभी जो लेटर लिखा है सदर मुमलिकत ने, उसके अंदर ये मेंशन है, उसका ये मतन है, थोड़ा सा हम आपसे इसकी मजीद क्लैरिटी भी चाहेंगे, पूरी डिटेल्स भी हम आपसे चाहेंगे कि उन्होंने लिखा है कि अगस्त में मर्दमशुमारी की अशात के बाद हल्का बंदियों का अमल भी जारी है और आइन की आर्टिकल 51(5) और इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 17 के तहत ये एक लाजमी शर्त है, इस पर अमल दरामद जरूर होना चाहिए। इस पर क्या कहेंगे आप? देखे ना, वो एक सांस में दो बातें कह रहे हैं। जब 17(2) को भी मान रहे हैं, आर्टिकल 51 का जिक्र भी कर रहे हैं, तो फिर उन्हें खामोश रहना चाहिए, फिर उनका काम नहीं बनता। फिर इलेक्शन कमीशन का काम है कि वो डेट देगा इलेक्शन की। लेकिन इस तरह के खतूत लिख के तो आप अपने आप को क्यों बेवकूफ कर रहे हैं? आप अपने कम से कम ऑफिस का तो ख्याल करें। आपको ये ख्याल तो होना चाहिए कि वो फैसले नहीं करने चाहिए जिन्हें हम इम्प्लीमेंट नहीं करवा सकते, जिनका नफाज नहीं करवा सकते, जिसका सिर मजाक उड़ाया जाएगा। लेकिन इससे एक नुकसान जो मुल्क को होता है वो ये कि मुल्क की मैशियत जो पहले से प्रेशराइज है, दबी हुई है, माशी हालत हमारी ठीक नहीं, वो मैशियत मजीद दब जाती है, मजीद उस पर प्रेशर आ जाता है। थोड़ी सी हमारी मैशियत चंद दिनों से अच्छी खबरें आना शुरू हुई, फिर उन्होंने एक नया स्टंट छोड़ दिया, नई उनकी तरफ से एक तजवीज आ गई, खत आ गया। इस तरह से मुल्क के अंदर एक अनसर्टेनिटी, एक क्यास, अफरा तफरी, बेचैनी और इस्तराब की कैफियत पैदा हो जाती है।
جس کا ملک کو نقصان ہوتا ہے. لوگ بے یقینی کا شکار ہوتے ہیں. لوگوں کو ان کا کام کرنے دیں, بزنس مین کو اس کا بزنس کرنے دیں. لوگوں کو اس سے کوئی تعلق نہیں رتی برابر بھی کہ صدر اور چیف الیکشن کمیشن کی کیا جنگ ہے, لیکن اس سے نقصان ہماری معیشت کو ہوتا ہے, جس کے نتیجے میں پوری عوام وہ بھگتی ہے. انہیں آئینی معاملات یا آئینی مشگافیوں سے کوئی تعلق نہیں ان کا, انہیں 2 وقت کی روٹی ملنا چاہیے, لیکن اس طرح سے ہم ان کے لیے ان کی جو معاشی مشکلات ہیں اس میں کئی گنا اضافہ کر دیتے ہیں. خالد صاحب, میں آپ کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں کہ یہ جو دونوں کی لڑائی ہے اس کے اندر ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان کو انتخابات کے حوالے سے ہی کنسرن ہے. سابق اٹارنی جنرل عرفان نے بھی جوائن کیا ہے. ویلکم ٹو دا شو عرفان صاحب. ابھی یہ بتائے گا کہ جو معاملہ سارا سامنے آ رہا ہے کہ اب صدر مملکت نے لیٹر لکھا ہے چیف الیکشن کمشنر کو کہ 6 نومبر کو انتخابات کرائے جائیں, یہ ان کی تجویز بھی ہے. انہوں نے گلا بھی کیا ہے کہ ملاقات نہیں ہوئی. آئینی میری ایک وہ تھی کہ مجھے ملاقات جو میں نے مانگی تھی مجھ سے وہ کی جاتی, اور دوسری چیز انہوں نے اس کے لاسٹ میں یہ لکھی ہے کہ اس کے اوپر آپ قانونی رائے بھی لے سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کورٹ سے بھی رجوع کر سکتے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس پر؟ صدر کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات میں آئیں. یہ جو وہاں لکھا ہوا ہے کہ صدر ڈیٹ اپوائنٹ کریں گے, وہ ایک مخصوص حالت میں لکھا ہوا ہے, اور وہ بھی تب ڈیٹ اپوائنٹ کریں گے جبکہ الیکشن کمیشن ان کو کہے گی, تو تب وہ صدر کا نام صرف استعمال ہوگا. لیکن یہاں پہ وہ بھی صورتحال نہیں ہے. تو صدر کے جو مشیران ہیں قانونی, ان کو خود بھی میں سمجھتا ہوں آئین کا ادراک صحیح طرح سے نہیں ہے, ان کو سمجھ ہی نہیں آئی. یہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آپ جو مقدمات ہیں ایکسپیڈیشس ڈسپوزل ہوگا کیسز کا, جوڈیشری جو ہے وہ معاملوں کو جلدی نپٹائے گی, لیکن جوڈیشری میں اس وقت 55,000 کیس ہے. تو صدر کہہ دے کہ چونکہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ایکسپیڈیشسلی معاملہ ایکسپیڈیشس جسٹس ہوگا, لہذا 55,000 کیس سپریم کورٹ میں ہیں. میں ڈائریکٹ کرتا ہوں سارے سپریم کورٹ کو 55,000 کیس آپ ڈیسائیڈ کر دیں. تو وہ کیسے ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں 3, 4, 5, 6 مہینوں میں؟ نہیں کر سکتے. اسی طرح سے صدر پاکستان الیکشن کمیشن سے الیکشن نہیں کرا سکتے, جبکہ بہت سارا پروسیس ابھی ہونے والا رہتا ہے. اور آئین میں جہاں بھی صدر کا نام لکھا ہوا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی ڈیسیژن میکنگ بھی صدر کے پاس ہے, کیونکہ پارلیمانی جمہوریتوں میں جو سب سے پرانی پارلیمانی جمہوریت ہے, سسٹم ہے, وہ برطانیہ کا ہے. وہاں جو بادشاہت ہے وہ پچھلے کئی 100 سال سے وہاں تواتر کے ساتھ بادشاہت ہے, لیکن بادشاہ کو کوئی اختیار نہیں ہے وہاں پہ کہ وہ مختلف چیزوں کے احکامات خود جاری کرنے شروع کر دے. وہی حالات پاکستان کے ہیں. تو یہ ان کو سمجھ ہی نہیں آئی پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی, نہ تو سپریم کورٹ کو سمجھ آئی جب انہوں نے کہا کہ 14 مئی کو صوبوں کے الیکشن کرا دیں. وہ کرا لیے تھے سپریم کورٹ نے 14 مئی کو الیکشن, حالانکہ سپریم کورٹ کے پاس تو پاور بھی ہے نا کنٹیمپٹ کی, صدر کے پاس تو وہ پاور بھی نہیں ہے. وہ پاور بھی نہیں ہے. اور عرفان صاحب ان سے ملاقات بھی ہو گئی ہے. وفاقی وزیر قانون کی بھی وزارت قانون نے ان کو بڑی کلیئرٹی بھی دی ہے اس ملاقات میں, سمجھا دی ہے کہ آئینی طور پر کیا حیثیت ہے اور معاملات ہیں کیا. اب حلقہ بندیوں کا معاملہ بھی تو ہے نا, اس سے پہلے کی ڈیٹ انہوں نے دے دی ہے 6 نومبر کی. یہ بات ہے نا, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. صدر کا قصور نہیں ہے, صدر کو سمجھ نہیں آ رہی. وہ جو قانونی مشیران ہیں اور جس پارٹی سے ان کا تعلق رہا ہے وہ ان کو مس لیڈ کر رہے ہیں. انہوں نے سپریم کورٹ کو مس لیڈ کیا. وہ جو آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس ہے وہ بھی بڑے مس لیڈ ہوئے بیچارے, وہ بار بار غلط فیصلے دیے چلے جا رہے تھے. تو یہ ان کو نہیں آنا چاہیے ان معاملات میں. الیکشن جو ہے وہ الیکشن کمیشن پہ کرانے ہیں, وہ کرائیں گے الیکشن. جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ جو مختلف پروسیسز ہیں جب وہ مکمل ہو جائیں گے, حلقہ بندی بھی ہو جائے گی, سب کچھ ہو جائے گا, تو وہ کرا دیں گے الیکشن. اس میں اتنی مصیبت کیا پڑی ہوئی ہے کہ الیکشن کمیشن کی جگہ کوئی اور بیٹھ کے اب کل کو کہے جی ریلیں ٹائم پہ نہیں آ رہی, لہٰذا ریلیں بھی صدر پاکستان جو ہے وہ چلانی شروع کر دیں گے پرنسپلز آف پالیسی کے تحت کہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ محکمے جو ہے اپنا کام جو ہے قانون کے مطابق کریں گے. تو یہ ساری چیزوں میں صدر کا کوئی رول نہیں. ٹھیک ہے, لیکن ایک چیز ہم آپ سے عرفان صاحب جاننا چاہتے ہیں کہ کہیں پر کسی بھی طریقے سے آئین تو کمپرومائز نہیں ہو رہا نا, جس کی وجہ سے صدر سامنے آ رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں, بار بار لیٹرز بھی لکھ رہے ہیں, اس چیز کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں. پوزیشن کمپرومائز ہو رہی ہے. صدر کا منصب جو ہے نا وہ سیریمونیل بھی ہے اور بہت کنسپچولی بہت بلند منصب ہے. وہ ہیڈ آف اسٹیٹ ہے, ان کو ہیڈ آف اسٹیٹ بن کے رہنا چاہیے. وہ اس طرح کی چیزوں سے مبرہ ہیں, ان سے اوپر ہیں. ان کو تو صرف یہ ہے کہ جب پوری چیز پکی پکائی ملے گی تو اس وقت ان کا نام استعمال ہوگا کہ صدر نے ڈیٹ دے دی ہے الیکشن کی. اس سے زیادہ صدر کا رول نہیں ہے کوئی.
ٹھیک ہے, یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے, یہ واضح طور پر یہ بات سامنے آ گئی. لیکن دوسری جانب عرفان صاحب, الیکشن کمیشن کا بھی تو ایک بہت بڑا رول ہے. الیکشن کمیشن بھی اگر ملاقات کر کے یہ چیزیں کلیئر کر دیتا, ایک ملاقات رکھ لیتا, ایک ٹیبل پہ بیٹھ جاتے, جس طرح دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی ان کی ملاقات ہو رہی ہے, تو کیا اس میں بھی کوئی قانونی پیچیدگی تھی؟ ایسا نہیں ہو سکتا تھا, پاسبل نہیں تھا؟ نہیں, الیکشن کمیشن کا بنتا ہی نہیں ہے سارے معاملے پہ بیٹھنا, ان کا بالکل رول ہے. اور اگر الیکشن کمیشن میں کسی بھی الیکشن کمیشن کے ممبر نے مس کنڈکٹ کیا تو ان کا معاملہ جو ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھیجا جا سکتا ہے. صدر پاکستان اگر سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اپنا کام نہیں کر رہا, ان کے پاس دو شواہد ہیں کہ وہ جان بوجھ کے الیکشن کو ڈیلے کر رہے ہیں, تو صدر کو چاہیے کہ ان کا معاملہ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھیجے, اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے سے چیف الیکشن کمشنر کو بھی نکالا جا سکتا ہے, اور ممبران جو ہے الیکشن کمیشن کے ان کو بھی گھر بھیجا جا سکتا ہے. یہی ایک رستہ ہے, اور کوئی رستہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور جو ڈی لیمیٹیشنز کا معاملہ ہے کہ 16 نومبر تک وہ کمپلیٹ ہو جائیں گی, تو عرفان صاحب ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کے بعد کتنا وقت ہوتا ہے انتخابات کی تاریخ دینے کا؟ کمیشن نے دیکھنا ہے کہ اس کے بعد کتنی دن کے اندر اندر یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ارینجمنٹس ہو جائیں گی, حکومت سے ان کو پیسہ مل جائے گا, پھر اس کے جو بھی لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں وہ سارے ایڈریس ہو جائیں گے, پولنگ اسٹیشنز جو ہیں اس پہ پراپر سیکیورٹی جو ہے وہ نصب ہو جائے گی. یہ سارا کچھ انہوں نے جب وہ شور ہو جائیں گے تو پھر الیکشن ہو. رائٹ سر, تھینک یو سو مچ. عرفان قادر صاحب سابق اٹارنی جنرل ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان سارے معاملات پر گفتگو کر رہے تھے کہ صدر مملکت کی جانب سے جو لیٹر لکھا گیا ہے اس کی کیا حیثیت ہے. لغاری صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں گفتگو کرنے کے لیے, اور ابھی ہمیں جوائن کیا ہے حافظ احسان صاحب نے بھی, اور ان سے بھی ہم قانونی امور کے اوپر مزید رائے لے لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا وقت کا. حافظ صاحب یہ بتائے گا کہ ابھی ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے, عرفان قادر صاحب بھی گفتگو کا حصہ تھے, کہ یہ جو لیٹر لکھا ہے صدر مملکت نے, اس سے پہلے ان کی میٹنگ گو کہ ہو گئی ہے وزارت قانون کے ساتھ, وہاں پر ان کو کلیئرٹی دے دی ہے کہ جو آئین کی شقیں ہیں ان کو الگ الگ نہیں بلکہ مجموعی طور پر آئین کی اسکیم میں دیکھا جاتا ہے. آپ کیا کہیں گے اس سارے معاملے پر؟ نے جو ایک سجیشن کا لیٹر لکھا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, جس کے اندر انہوں نے 90 دن کا حوالہ دیتے ہوئے 48(5) کا ذکر کرتے ہوئے 6 نومبر کی جو ڈیٹ پرپوز کی ہے, یہ کانسٹیٹیوشن کے بھی خلاف ہے, یہ ہمارے الیکشن ایکٹ 2017 کے بھی خلاف ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف کانسٹیٹیوشن کے خلاف نہیں ہے, بلکہ جو کانسٹیٹیوشن کا ایک پروسیس چل رہا ہے آرٹیکل 753 کے بعد, CCI کے فیصلے کے بعد, اس ملک کے اندر 51(5) کا ڈی لیمیٹیشن کا اور الیکٹرل پروسیس کا, جس کے اندر کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر الیکشنز تب ہوں گے جو آپ کی لاسٹ سینسس نوٹیفائی کو آپ آرگنائز کر کے اس کے مطابق آپ اپنی حلقہ بندیاں نہیں کریں گے. اور وہاں کے کانسٹیٹیوشن کے اندر ورڈ شل کا استعمال ہے, تو یہ اس پروسیس کو بھی سب ورڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو 224 کو صرف اکیلا پڑھنا اس چیز کے اندر کہ 90 دن کا ذکر ہے, جانتے بوجھتے ہوئے اس چیز کے اندر ہے کہ 51(5) کا پروسیس جتنی دیر تک مکمل نہیں ہوتا اتنی دیر تک 224 کا نوٹیفیکیشن جو ہے 90 دن کا کاؤنٹ ڈاؤن جو ہے وہ اسٹارٹ نہیں ہوتا. اور پھر اس سچویشن کے اندر کہ جب آپ 58(1) کے نیچے آپ نے اسمبلی ڈیزالو کی ہے, 48(5) کے نیچے آپ نے اسمبلی نہیں ڈیزالو کی, کیونکہ 48(5) صرف اس وقت انووک آپ کر سکتے ہیں, ناٹ وتھ اسٹینڈنگ وہاں پہ لکھا ہوا ہے, کیونکہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کوئی بھی کام کریں وہ آن دی ایڈوائز آف دا پرائم منسٹر اینڈ کیبنٹ کرتے ہیں. اور وہ انہوں نے ذکر کیا گیا ہے کہ 58(2) کے نیچے اگر اسمبلی کو ڈیزالو پریزیڈنٹ کرتا ہے کہ اگر کسی پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس سکسیڈ ہو, اور اس کے بعد کہ نیا شخص لیڈر آف دا ہاؤس الیکٹ نہ کر سکے 173 کا فگر, تو اس صورت کے اندر پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے وہ ایک ڈیٹ کا الیکشن کمیشن کو کہہ سکتے ہیں. پھر دوسرا امپورٹنٹ اس چیز کے اندر یہ ہے کہ آپ کے الیکشن ایکٹ کے اندر 2017 کے اندر 2023 میں امینڈمنٹس آئی ہیں, اور وہ جو آپ کا کنسلٹیشن کا پروسیس تھا 57-58 کے اندر ہے, شیڈول دینے کا یا شیڈول کو امینڈ کرنے کا, وہ بھی پارلیمنٹ نے آپ کا اختیار واپس لے لیا ہے. تو اگر ان سارے کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو پریزیڈنٹ کا یہ فیصلہ جو ہے یہ ان ایڈوائز بیس فیصلہ ہے, اور اس سے اس ملک کے اندر پولیٹیکل کانٹروورسی یا پولیٹیکل انریسٹ تو آ سکتی ہے. اس کے اندر کانسٹیٹیوشنل اسٹیبلٹی کا اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا کوئی اس کے اندر نہیں ہے. کہ دنیا کے اندر اور پاکستان کے اندر یہ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا کہ ایک طرف آپ اپنا الیکشن شیڈول کو جاری کریں اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ اپنے اس ملک کے اندر ڈی لیمیٹیشن کا پروسیس کریں, کیونکہ یہ دونوں چیزیں ممکن نہیں ہیں. کہ جتنی دیر تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس حلقے کے ووٹرز کتنے ہیں, اس حلقے کی لمیٹیشن یا ڈی لیمیٹیشن کتنی ہے, اس وقت تک آپ کے پاس کس طرح نامینیشن پیپر آئیں گے, کس طرح لوگوں کو پتا ہوگا
کہ میرا ووٹ کس جگہ ہے. اور ہمارا سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہر وہ شخص جو 18 سال کی عمر پوری کر لے وہ کانسٹیٹیوشن کی نہ صرف کمانڈ ہے کہ اس کو ایز اے ایلیجیبل ووٹر کے طور پہ اس کا ووٹ دیا جائے, ایڈلٹ فرنچائز جو ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے بلکہ فنڈامنٹل رائٹس ہے. اس چیز کے ہوتے ہوئے کہ 51(5) کا بھی پروسیس چل رہا ہے. 224 کے متعلق یہ کہنا کہ جی 90 دن کا ہے, 6 نومبر کا ہے, تو یہ ساری چیز جو ہے اس پولیٹیکل ٹرمائل کے اندر اضافہ ہے. اس کے اندر جو ہے وہ کسی بھی صورت نیک نیتی کا کوئی کانسیپٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آتا. اور اس ہائیسٹ آفس کے اندر جا کے اس طرح کے معاملات کے اندر نیک نیتی کا اور ملک کے اندر ایز اے فادر آف دا نیشن جو ہے وہ امپورٹنٹ رول بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اس صورت کے اندر جب آپ کو پتا ہے اس چیز کے اندر یہ ہے کہ یہ چیز کانسٹیٹیوشنلی اور لیگلی پاسبل ہی نہیں ہے کہ دونوں شیڈولز بھی چلیں, ایک طرف جو ہے الیکشن کمیشن نامینیشن کال کرے, اسکروٹنی کرے, اور اب آپ کو پتا یہ ہے کہ اگر الیکشن شیڈول اناؤنس آپ کریں تو آپ کو 53 سے لے کے 56 دن چاہیے. اب 9 اگست کو اگر آپ نے اسمبلی ڈیزالو کی تھی تو آپ 10 تاریخ کو الیکشن کمیشن کو کہہ دیتے کہ آپ 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں. آپ نے اس لیے نہیں کہا کہ آپ کو پتا تھا کہ 51(5) کا پروسیس شروع ہو چکا ہے, چونکہ فیڈرل گورنمنٹ نے نوٹیفائی کر دیا ہے, اور اس کے ہوتے ہوئے 2 پروسیس کانسٹیٹیوشن کے اندر چل نہیں سکتے. تو آپ نے پھر دیکھا کہ اس پروسیس کو لمبا کیا گیا, اور اس کی ایک چیکڈ ہسٹری ہے. 1.25 سال سے اندر پریزیڈنٹ آفس کے اندر اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پچھلے سال مارچ کے اندر ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس آئی فارمر پرائم منسٹر کے خلاف, اس کو غلط طور پہ آرٹیکل 5 کے نیچے جو ہے پوری اسمبلی کو آپ نے ٹارگٹ کیا اور آپ نے اسمبلی ڈیزالو کی. اس کے بعد پریزیڈنٹ کو ایک ایڈوائز بھجوائی, پریزیڈنٹ نے فوراً وہ ایڈوائز ایکسیپٹ کی, اور پھر ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان نے انٹروین کیا اور اس ایڈوائز کو جو ہے انہوں نے ختم کیا اور اس ساری اسمبلی کو ریسٹور کیا, اور اسی پروسیس کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کو چلایا. جی میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس وقت ایکشن لینا چاہیے تھا. پھر آپ نے دیکھے کہ گورنمنٹ آئی, گورنرز کی اپوائنٹمنٹ آئی, پریزیڈنٹ آفس نے آبسٹرکشنز کی, حالانکہ پریزیڈنٹ کو پتا ہے کہ گورنرز لگانا جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ پرائم منسٹر کی رسپانسبلٹی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ میں نے لگایا, آپ کو یاد ہے کہ پنجاب کا گورنر وہ چینج نہیں کر رہے تھے, اور اس حد تک بات یہ پہنچی کہ چیف منسٹرز کے جو ووٹ ہیں وہ یہاں سے ہائی کورٹ جو ہے اسپیکر نیشنل اسمبلی کو کہہ رہی ہے کہ جہاں سے ووٹ لیں. پھر جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے آبزرویشن دی تو پریزیڈنٹ آفس نے ریٹریٹ کیا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہمارے نیشنل سیکورٹی کے امپورٹنٹ بل سے جس کے اندر آپ اس کے اوپر بھی ایگزیکٹلی اس کے اوپر بھی ایک الگ سے کنٹروورسی بن گئی. تھینک یو سو مچ. حافظ احسان احمد ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے, نذیر لغاری بھی اس کانورسیشن کا حصہ تھے, عامر ضیاء صاحب نے بھی جوائن کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. اس اہم معاملے پر گفتگو کر رہے تھے ناظرین کے صدر مملکت نے عام انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمشنر کو خط لکھا ہے کہ 6 نومبر کو انتخابات کروائے جائیں, جبکہ ڈی لیمیٹیشنز کا پروسیس ابھی تک مکمل نہیں ہوا. 16 نومبر کی اس کی تاریخ ہے, اور اس سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے وزارت قانون کا موقف بھی سارے معاملے پر سامنے آ چکا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.